अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज एनालिसिस विद एजाज मार में हम जायज़ा लेंगे। एक सर्वे रिपोर्ट सामने आई है, द पल्स कंसल्टेंट के नाम से एक तंजीम है कराची बेस्ड। उन्होंने ये सर्वे मुरतब किया है, जियो न्यूज़ वालों ने सर्वे करवाया है और आप देख भी रहे होंगे कि कल से जियो न्यूज़ वाले इस पे खबरें भी चला रहे हैं। तो इस सर्वे की जो अभी तक डिटेल सामने आई है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है और ऐसा मालूम होता है कि इसका बड़ा एक करीबी ताल्लुक है। ये जो पीडीएम की तहरीक है, हुकूमत मुखालिफ तहरीक, एक क्रूशल फेज़ में दाखिल हो रही है और आखिरी जलसा 13 दिसंबर का लाहौर में होने वाला है, जिसकी तैयारियां ज़ोरों शोरों पर हैं। और ऐसे मौके पे ये सर्वे सामने लाया गया है और उसके नताइज भी जो है अजीब गरीब है। जो है वो इसमें जो सवालात किए गए हैं वो मोस्टली ऐसे लगता है कि मुस्लिम लीग नून और नवाज शरीफ स्पेसिफिक चीज़ें उसके सामने आई हैं, हुकूमत की तारीफ। तो बहरहाल इसकी डिटेल्स जो है वो आपसे शेयर करते हैं और इस पे जो इंटरनेशनल प्रैक्टिस है उस पर भी बात करते हैं कि क्या ये उसके मुताबिक है। इससे पहले कि इसकी तफसीलात में जाएं, आपसे हस्ब मामूल दरख्वास्त है कि चैनल हमारा अगर सब्सक्राइब नहीं किया या जो नए देखने वाले दोस्त हैं तो वो चैनल सब्सक्राइब कर लें और अपना जो है बेल बटन भी दबा दीजिएगा। वीडियो आपको अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा और अपना कमेंट जो है वो उसमें ज़रूर तबसरा कीजिएगा, अपना मौक़िफ़ जो है दीजिएगा, ताकि उसकी रोशनी में फिर हम मज़ीद जो है आइंदा जो वीडियो होगी तो उसकी आपके मौक़िफ़ की रोशनी में और आपके तजावीज़ की रोशनी में चीज़ों को जो है वो फैक्ट्स को पेश करेंगे। तो जैसा कि आपको बताया कि इस सर्वे में वैसे तो बहुत सारे सवालात किए गए हैं, लेकिन हैरानकुन बात यह है कि सिर्फ 2011 लोगों को जो है राय ली गई है और 2011 लोगों की ली गई राय के बेस पे जो सामने आया है सर्वे रिजल्ट, उसको पूरे पाकिस्तान का यानी 22 करोड़ की आवाम की एक नुमाइंदा राय कहा जा रहा है। तो बहरहाल मैं तो कम से कम इससे इत्तेफाक नहीं करता, क्योंकि सर्वेज होते हैं और उसमें जो सवालात हैं वो भी पहले आपको जिक्र करते हैं, उसके जवाबात आपको बताते हैं और फिर जो क्या ये इंटरनेशनल जो प्रैक्टिसेस हैं उसके मुताबिक है या नहीं है, और जो बुनियादी तौर पे सर्वे के अंदर नुकात शामिल होते हैं वो शामिल हैं या नहीं है, तो इस पे डिटेल में बात करते हैं। तो पहला सवाल ये पूछा गया कि क्या मुस्लिम लीग टूट सकती है। अब उस सवाल के जवाब में 44% लोगों ने कहा है कि जी हाँ, मुमकिन है टूट सकती है और 32% लोगों ने कहा है कि नहीं, मुमकिन नहीं है कि मुस्लिम लीग टूटे, जबकि 24% लोगों ने कहा है कि उन्हें मालूम नहीं है। तो बहरहाल ज़हन में रखिएगा कि 2011 लोगों पर से सवालात पूछे गए हैं, जिसकी राय की बेसिस पे इसको पाकिस्तान की राय करार दिया जा रहा है। दूसरा सवाल कि नवाज शरीफ की जो इस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ बयानिया है, क्या ये उनका एक सियासी बयान है या कि भारतीय मौक़िफ़ जो है उसको एजेंडे को आगे बढ़ा रहे हैं। तो उसके जवाब में जो है 51% लोगों ने कहा है कि जी ये भारतीय मौक़िफ़ जो है उसकी एजेंडा पे काम कर रहे हैं, जबकि 23% लोगों ने कहा है कि ये नवाज शरीफ साहब का सियासी बयान है और 26% लोगों ने कहा है कि उन्हें नहीं मालूम कि ये भारतीय बयानिया है या नवाज शरीफ का सियासी बयान है। और इस सर्वे में जो तीसरा सवाल है वो ये है कि पीडीएम के जलसों से क्या हुकूमत परेशान है, उन पे कोई फ़र्क पड़ा है। तो उसका जवाब भी हैरानकुन है, ज़रा सुन लीजिए कि सर्वे के नताइज के मुताबिक 45% लोगों का कहना है कि जी हुकूमत के लिए तो कोई परेशानी नहीं है और इमरान खान साहब की मजबूत हुकूमत है, माशाल्लाह वो चल रही है, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। 35% लोगों का कहना है कि नहीं जी, हुकूमत पे फ़र्क पड़ा है और हुकूमत पे इसका जो है वो काफ़ी परेशान है। जबकि जो है इस हवाले से चौथा सवाल जो आज डिस्कस करेंगे हम इसमें, वो ये कि काबीना के जो लोग कहते हैं कि पीडीएम का जो बयानिया है, क्या ये ठीक है कि ये अपनी करप्शन बचाने के लिए इस तरह की तहरीक चला रहे हैं। तो काबीना के लोगों का ये बयान किस हद तक ठीक है।
تو اس کے جواب میں جو نتائج ہیں وہ 40% لوگوں نے کہا ہے کہ جی وہ بالکل کابینہ والے ٹھیک نہیں کہتے، اور 39% لوگوں نے کہا ہے کہ نہیں کابینہ والے جو ہے وہ ٹھیک کہتے ہیں۔ تو اس میں گیپ دیکھیں ذرا، نیرو گیپ ہے، مطلب 40% لوگ جو ہے کابینہ کے مخالف اور 39% جو ہے ان کے موقف کے حامی بتائے جاتے ہیں۔ تو یہ تو ہو گئے ان سوالات کے جواب۔ اب بات یہ ہے کہ جب بھی کوئی سروے ہوتا ہے تو اس میں ایک وائڈر اسپیکٹ لیا جاتا ہے، نہ کہ ایک نیرو مائنڈڈ کہ جی مسلم لیگ ٹوٹے گی نہیں ٹوٹے گی، نواز شریف کا بیانیہ کیا ہے، پی ڈی ایم سے خطرہ ہے، گورنمنٹ مضبوط ہے۔ تو بہرحال یہ نتائج ایک لحاظ سے سارے ایسے لگتے ہیں کہ جیسے گورنمنٹ کو ایک سپورٹ کر رہے ہیں، اور یہ سامنے اس وقت لائے گئے ہیں جب پی ڈی ایم کی تحریک ایک کروشل اسٹیج میں داخل ہو گئی ہے۔ تو باقی نتیجہ خود آپ اخذ کر سکتے ہیں، آپ ماشاءاللہ سمجھدار لوگ ہیں۔ تو اس میں ہم صرف یہ کہیں گے کہ دیکھیں جو انٹرنیشنل سروے ہوتے ہیں اس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ اس میں جو جینڈر بیسس کیا ہیں، ایتھنسٹی کے بیسس کیا ہیں، یہ سروے کس علاقے میں ہوا ہے، کیا کراچی بیس تنظیم نے صرف کراچی کے مخصوص علاقوں سے کی ہے سروے، یا کہ ملک بھر سے کیا ہے؟ اگر آپ نے کراچی میں کیا ہے تو ملک بھر کی رائے کیسے ہو گئی؟ کیا چاروں صوبوں میں واقع ہوا ہے تو اس کا بریک اپ کیا ہے؟ اس میں کتنی خواتین ہیں کتنے مرد ہیں اس کی بھی ڈیٹیل نہیں دی گئی ہے۔ اگر ہو سکتا ہے سروے والوں کے پاس ہوں یہ ڈیٹا، لیکن ابھی تک جو ہے جیو نیوز والوں نے شیئر نہیں کی۔ اور دوسرا جو ہے جس طرح کمپیوٹر بیسڈ یہ سروے ہے اور اس کے جوابات جو آئے ہیں، تو 2011 لوگوں کی رائے کو 22 کروڑ کی رائے سے تشبیہ دینا یا اس پہ بیٹھ کے بکیاں بجانا میرے خیال میں یہ معقول بات نہیں ہے۔ تو اس میں جو انٹرنیشنل چیزیں ہوتی ہیں سروے کو کریڈیبل بنانے کے حوالے سے، ان کا جو ہے وہ فقدان نظر آتا ہے۔ لیکن چونکہ یہ جو ہے اس کی وقت کی تقاضا تھی، تو ہمارے ہاں یہ پرانی روایت رہی ہے کہ جب بھی حکومت پریشان ہوتی ہیں تو وہ اس طرح کے سروے کرا کے اپنی جو ہے مورل بوسٹنگ بھی کرتی ہیں، اور لوگوں کے اندر جو ہے ایک اوپینین بلڈ کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں، میڈیا کے لیے ایک فوڈ فار تھاٹ پرووائڈ کرتے ہیں کہ دیکھیں جی حکومت تو ماشاءاللہ بڑی زبردست جا رہی ہے۔ تو جس طریقے سے 2.5 سال اس حکومت کو ہو چلے ہیں، ڈیلیورنس جو ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے، مہنگائی کا طوفان کھڑا ہو گیا ہے، بجلی، گیس اور جو ہے پیٹرول، ہر چیز جو ہے مہنگی، کھانے پینے کی چیزیں مہنگی، سبزیاں مہنگی، دالیں مہنگی، اور اس وجہ سے جو عوام کے اندر غم و غصہ ہے۔ جس طرح پی ڈی ایم کے جلسوں میں لوگ جو ہے حکومت کے منع کرنے کے باوجود، ڈرانے دھمکانے کے باوجود، کیسز، مقدمات، گرفتاریوں کے اس کی وجہ کے باوجود بھی لوگ آتے ہیں، تو یہ ایک لوگوں کا اظہار ہے ایک لحاظ سے اس حکومت کے خلاف جو ہے۔ تو وہ جس کو اپوزیشن والے کہتے بھی ہیں کہ یہ جو جلسہ ہے یا فالوئنگس ہیں یا جو جلسے میں لوگ آتے ہیں تو وہ ریفرینڈم ہے حکومت کے خلاف۔ تو بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ جو انہوں نے اعلان کیا ہے کہ مینار پاکستان کا بہت بڑا ایک جلسہ ہے، گراؤنڈ ہے، اب وہ بھر پاتے ہیں نہیں بھر پاتے، کیونکہ ریسنٹلی اب خادم رضوی صاحب کی ڈیتھ ہو گئی، تو ان کا جو جنازہ تھا 2 دن ان کی میت کو سرد خانے میں رکھا گیا، ملک بھر سے لوگ آئے اور بہت بڑا ایک مجمع ہوا جس میں ایس او پیز کو فالو نہیں کیا گیا کورونا وائرس کے حوالے سے۔ تو یہ اب ٹیسٹ کیس بھی ہوگا، چونکہ اس میدان میں بے نظیر صاحبہ بھی پہلے جلسے کرتے رہی ہیں، نواز شریف صاحب بھی کرتے رہے ہیں، عمران خان صاحب بھی جلسے کرتے رہے ہیں، اور ریسنٹلی ہمارے پاس جو خادم رضوی صاحب کے جنازے کی مثال موجود ہے۔ تو ایک تقابلی جائزہ لینے کا جو ہے آپ کے پاس اس کی وہ چیزیں ہوں گی۔ اپوزیشن کے لیے بھی یہ ٹیسٹ کیس ہوگا کہ آیا وہ مینار پاکستان کا میدان بھر پاتے ہیں یا نہیں۔ تو جس کو وہ کہتے ہیں کہ یہ حکومت کے تابوت میں آخری کیل ہوگا، یہ تو جلسہ دیکھنے کے بعد ہی پتہ لگے گا۔ دوستو اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں، بیل بٹن بھی دبا دیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔